देखिए, इट इज़ नॉट इनफ फॉर देम, ये तो बात तय है। क्योंकि इस बात का अंदाज़ा तो हमें अब होगा कि ये इसके बाद उसका क्या रद्द-ए-अमल आता है। लेकिन एक बात तय थी कि ये सबक सिखाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि उनको जो चीज़ समझ में नहीं आ रही थी कि दूसरों के असलहे से बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी के पैसों से आप एक क्रिमिनल ग्रुप तो बन सकते हैं। आप एक रियासत के तौर के ऊपर किसी दूसरी रियासत के ऊपर असर-अंदाज़ नहीं हो सकते। बिलख़ुसूस एक ऐसी रियासत के ऊपर जो तकरीबन 20 साल से दहशतगर्दी के खिलाफ मुहिम जो भी करती रही है और उसमें कामयाबियाँ भी हासिल करती रही है। और तीसरी बात ये कि आप ये मुमकिन नहीं है कि आप दहशतगर्दी करें और वो दहशतगर्दी भी आप पैसे लेकर करें और किराए के कातिल के तौर पे करें और फिर ये सोचें कि ये आप एक नज़रियाती या इस्लामी जंग लड़ रहे थे। जहाँ एक तरफ आपके साथी हिंदुस्तान है, दूसरी तरफ आपका साथी इज़राइल है। तो ये वो तमाम चीज़ें थी जो उनको बताने बहुत ज़रूरी थी। रूसी ख़ारिजा मिनिस्ट्री के मुताबिक तकरीबन 3000 से ज़ायद जो है वहाँ जो है मुख्तलिफ़ किस्म के दहशतगर्द जो ग्रोह मौजूद थे और या आप कह सकते हैं या दहशतगर्द जो इस वक़्त मुख्तलिफ़ किस्म की दहशतगर्दी के अंदर के वाक़यात में मुलव्वस थे। तो ये कोई छोटा नंबर नहीं है कि या अगर आप ऐसी इस तरह पुष्ट-पनाही करते हैं और फिर समझते हैं कि कोई नहीं समझ रहा, तो ये आपकी गलतफ़हमी है। डॉक्टर साहबा, ये पहली मर्तबा नहीं है। 1994 में भी यही रवैया था, 90s के अंदर भी, कि उस वक़्त भी जब तालिबान की रजीम वहाँ पे आई, तो अफ़गानिस्तान जो है वो आमादगा बन चुका था मुख्तलिफ़ दहशतगर्द तंज़ीमों की, जहाँ से अमेरिका को हिट किया जाता था। और जो आपने देखा भी, इस वक़्त कीनिया में, तंज़ानिया में अमेरिकी एम्बेसीज़ को हिट किया गया। फिर वहाँ पे 20 साल एक जंग हुई जिसमें अफ़गान अवाम ने सफ़र किया। अब भी ज़ाहिर है अगर हालात मज़ीद बिगड़ते तो अफ़गान अवाम सफ़र करेंगे। हालांकि पाकिस्तान ने बड़ी प्रिसाइज़ली जो है वो मिलिट्री टारगेट्स को ही हिट किया है। तो ये बताइएगा कि अब दोबारा तालिबान आए हैं, फिर वही हालात हम देख रहे हैं अफ़गानिस्तान के जो कि 90s के अंदर थे, कि फिर आमादगा बन चुका है दहशतगर्दों की, दहशतगर्दी की। तो इसका मुस्तकिल हाल आपको क्या लगता है आगे चलकर? देखिए, कुछ सख्त हक़ाइक़ हैं, उन पे बात करना बहुत ज़रूरी है। सख्त हक़ाइक़ ये हैं कि जो पहले अफ़गान तालिबान आए थे, शायद उनके अंदर कुछ हद तक कोई नज़रिया, कोई चीज़, कोई मतलब जिद्दोजहद थी, जो अपने मुल्क के लिए वो कर रहे थे। ये जो इस गिरोह के साथ आपको ताल्लुक है, ये कौन लोग हैं? देखें, एक तरफ ये वो लोग हैं जो ऑर्गेनाइज़्ड क्राइम के साथ मुंसलिक हैं, एक तरफ मंशियात फ़रोशी, दूसरी तरफ अमेरिकन असलहा जो पीछे रह गया था 7.12 बिलियन का, उसकी खरीदो-फ़रोख्त, तीसरी तरफ जो इनकी सरहद के पार जो इल्लीगल स्मगलिंग है, उस तिजारत के ज़रिए ये मुनाफ़ा जो है ले रहे थे। और चौथी तरफ जो अमेरिकन डिफेंस बजट था, उससे तकरीबन $4.2 बिलियन इनको सालाना मिल रहा था और तकरीबन 40 मिलियन डॉलर जो है आप कह रहे हैं कि ऑलमोस्ट मंथली या वीकली जो है, या इनके पास आ रहा था और वो किस चीज़ के लिए इस्तेमाल कर रहे थे? सिर्फ़ और सिर्फ़ दहशतगर्दी के लिए। और एक तरह से जो माइन्स हैं अफ़गानिस्तान की, उनके भी माहिदे ये मुख्तलिफ़ ममालिकों के मुल्कों के साथ कर रहे थे और तमाम चीज़ें कर रहे थे और किस लिए? कि क्या उससे अफ़गानिस्तान की आवाम की सूरत-ए-हाल बेहतर हुई? नहीं। क्या उन्होंने अपनी औरतों और बच्चों के साथ कोई बेहतरी दिखाई? नहीं। बल्कि उन सबको तो उन्होंने मुल्क से बाहर निकाल दिया और एक तरह ये तासुर देने की कोशिश की कि बहुत इस्लामी जो है एक तरह से एक ओरिएंटेशन देने की कोशिश की, जबकि इसका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं, जबकि इसका असल ताल्लुक ऑर्गेनाइज़्ड क्राइम के साथ है। तो आप एक कार्टेल के साथ जंग कर रहे थे और आप एक कातिल के साथ जंग कर रहे हैं जो बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी में एक कलीदी किरदार अदा करना चाहता है। और असल फ़ैसला यही है कि 2001 में इन्होंने ये किया कि जहाँ इन्होंने पहले अल-कायदा को पनाह दी और उसके बाद 20 साल सही। अफ़गानिस्तान पे एक जंग आयत रही और अब 2026 में वो टीटीपी को जो है एक तरह से उसकी पुष्पनाई करके, आईसिस-के की पुष्पनाई करके क्या हासिल करना चाहते हैं? एक और जंग। देखिए, फ़ैसला इस वक़्त अफ़गानिस्तान की आवाम ने करना है। जी हाँ। उनके अंदर जो मुख्तलिफ़ गिरोह हैं, उन्होंने ये करना है कि क्या वो सचमुच इस ग्रुप को अपने ऊपर गासिब रहने देंगे? और अगर ऑब्वियसली गासिब रहने ऑब्वियसली देंगे, डॉक्टर किस साहब, लिए? काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बिल्ड हो रहा है अफ़गान तालिबान रजीम के ऊपर भी, जो काबिज़ है वहाँ के ऊपर। वहाँ के अवाम उन्हें नहीं चाहते कि वो इक़्तिदार में हो। ख़वातीन के साथ जो वहाँ पे इस्तेहसाल किया जाता है, आप समझिए कि इस कार्रवाई के बाद प्रेशर मज़ीद बिल्ड होगा उनके ऊपर, मज़ीद अफ़गानिस्तान के अंदर से अवाम का भी बढ़ेगा उनके ऊपर? देखिए, बिल्कुल बिल्ड होएगा क्योंकि हमें एक चीज़ समझने की ज़रूरत है अफ़गानिस्तान के बारे में। अफ़गानिस्तान एक आम रियासत नहीं है। आम रियासत का मतलब ये होता है कि वहाँ ताकत के जो मराकज़ होते हैं वो मुल्क के अंदर होते हैं। यानी कि वहाँ आपके पास ट्रेड होता है, आवाम होती है, सारा कुछ होता है। और उसके तहत जो है तमाम उनकी तिजारत, उनके तमाम मैकेनिज़्म्स चलते हैं। अफ़गानिस्तान में कोई फैक्ट्रीज़ मौजूद नहीं है। अफ़गानिस्तान की तिजारत जो है वो उनकी सरहदी ममालिक के साथ है। इसका मतलब ये है कि अफ़गानिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसकी जो स्ट्रेंथ है वो उसकी सरहदी ममालिक की तिजारत के साथ मुंसलिक है। सो अगर 2600 किलोमीटर पाकिस्तान के साथ बंद होता है, ईरान के साथ आपके ताल्लुकात ख़राब हैं,
سینٹرل ایشیا میں آپ تجارت نہیں کر سکتے، تو اور چائنا کے ساتھ آپ کی سرحدیں بند ہیں اور آپ لینڈ لاکڈ ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی طاقت کا مرکز کہاں ہوگا؟ یہ جو کارروائی ہوئی ہے پاکستان نے جو ابھی کارروائی کی ہے، اپنی مائٹ ان کے اوپر اسرٹ کی ہے دوبارہ سے، کیا یہ کافی ہوگی افغان طالبان کو دوبارہ مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے؟ جو کہ پہلے بھی مذاکرات ہوئے، دو وہاں پہ میڈیٹرز بھی موجود تھے لیکن وہ بات ماننے پر تیار نہیں تھے. اب اس کارروائی کے بعد شاید ان کی غلط فہمیاں جتنی بھی تھیں وہ شاید دور ہو گئی ہوں گی، تو اب آپ کو لگ رہا ہے کہ مذاکرات کا جو ہے وہ راستہ بن سکتا ہے، راہ ہموار ہو سکتی ہے؟ دیکھیں ابھی تو مذاکرات پہ آئیں گے، لیکن ابھی وہ پھر کوشش کریں گے دوبارہ، کیونکہ اس وقت ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو سروائیول کی جنگ لڑنی ہے. امریکہ نے اپنے جو بجٹ ہے اس کو بند کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم دہشت گردی کو فروغ دیں. یہ جو $7.1 بلین کے جو وہاں ذخائر ہیں غیر قانونی اسلحے کے، وہ ایک وجہ مطلب تشویش ہے امریکہ کے لیے بھی، کیونکہ وہ اپنے ڈومیسٹک لاء کے مطابق بھی اور کیمیکلز ویپنز کنونشن کے لاء کے تحت بھی یہ نہیں کر سکتے کہ آپ اتنا بڑا اسلحے کا ذخیرہ چھوڑ کے جی ہاں. چلے جائیں. تیسری بات یہ کہ یہ صرف اور صرف پاکستان کے لیے، تمام دنیا کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بنے گا. چوتھا جو اس کے ساتھ امپیکٹ لنکڈ ہے وہ مائگریشن کا ہے. پانچواں جو امپیکٹ لنکڈ ہے وہ اس کے ساتھ ڈرگس کا ہے. اور جو ڈرگس ہیں یہ حقیقت ہے، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. آپ خود دیکھ لیں کہ میکسیکو میں کیا ہوا ہے، مطلب برازیل میں کیا ہوا ہے. یہ آپ کے سامنے ہے کہ جہاں ایک ڈرگ کارٹل سے پورے ملک میں آگ لگ گئی ہے، تو یہاں تو ایک ڈرگ کارٹل جو ہے وہ پورا کا پورا جو ہے افغانستان پہ قابض ہے، اور وہ سارے پشتونوں کی ریپرزنٹیشن تو نہیں کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے. ہمیں اس طالبان رجیم اور پشتون اور وہاں جو غیر پشتون ہیں جن کا ایک لیوریج ہے جو افغانستان کے لیے سنجیدہ ہیں، ان سب کو دیکھنا ہوگا. کیونکہ اگر آپ ان کو انکلوڈ نہیں کرتے اور وہ لوگ ابھی نہیں کھڑے ہوتے تو پھر مطلب بہت مشکل ہے. پھر فیصلہ یہ ہوگا کہ کیا آپ افغانستان کو ایسی حالت میں چھوڑنا چاہتے ہیں کہ جہاں ایک نارکو ٹریڈ پیدا ہو اور ایک ایسا ٹریڈ اور آرگنائز کرائم ہو جس کے تحت آپ ساری دنیا کو صحیح. بلیک میل کریں. یہ کوئی بلیک انڈسٹری آپ کھولنے جا رہے ہیں کہ جہاں دہشت گرد آئے آرام سے آ کے مطلب رکیں اور وہاں جا ٹھیک. کے مطلب ایک اطمینان زندگی گزارنے کے بعد مختلف جگہوں کے اوپر مطلب اخوان خون کو استعمال کریں دہشت گردی کے لیے؟ تو یہ سوالیہ نشان ہے صرف پاکستان کے لیے نہیں، تمام علاقائی طاقتوں کے لیے بھی اور بین الاقوامی دنیا کے لیے بھی. فائنلی. کیونکہ آج یہ پاکستان کے ساتھ کریں، کل یہ ان کے ساتھ ہوگا. جی ہاں. فائنلی یہ جو ان کے پاس آپ نے خود اسلحے کی بات کی، جو امریکی اسلحہ ان کے قبضے میں ہے جو وہ استعمال بھی کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف، کواد کاپٹرز کا انہوں نے کافی استعمال شروع کر دیا ہے. پاکستان نے اپنی جو اسپیس کے اندر کسی بھی قسم کے ڈرونز کی فلائی کرنے کی وجہ سے پابندی عائد کر دی ہے، اور ڈرونز بھی انہوں نے آج بھیجے ہیں وہاں سے. یہ اس والے سے ذرا روشنی ڈالیے گا، یہ کتنی تھریٹ ہو سکتی ہے سیریس لیول کی؟ چونکہ آج جو آئے تھے ڈرونز وہاں سے، پاکستان کی اینٹی ڈرون ٹیکنالوجی نے وہ تینوں کے تینوں گرا دیے تھے. دیکھیں یہ ایک سیریس ٹیکنالوجی تو ہے. اب یہ ٹیکنالوجی جو ہے ملٹری ٹیکنالوجی ہے. یا سو یہ وہ ٹیکنالوجی وہ نہیں ہے جو امریکہ چھوڑ کے گیا، یہ وہ ٹیکنالوجی جو اسرائیل لے کے آئے، یہ وہ ٹیکنالوجی جو ہندوستان استعمال کر رہا ہے، اور یہ وہ ٹیکنالوجی ہے جو ان کے سلیپر سیلز پاکستان کے اندر موجود ہیں وہ استعمال کرنے کی کوشش کریں، جو سرویلنس کے لیے، ریکی کے لیے، خوف و ہراس پہ لانے کے لیے. اصل میں بات یہ نہیں ہے کہ وہ کواد کاپٹرز استعمال کریں. پاکستان ان کواد کاپٹرز کو نیچے گرانے میں بہت حد تک اپنی تمام تر صلاحیت رکھتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ ان کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر پاکستان کے خلاف اس طرح کی ٹیکنالوجی استعمال کریں گے تو پھر پاکستان بھی اس کے خلاف، ان کے خلاف جب ٹیکنالوجی کے علاوہ باقی تمام حربے استعمال کرے گا تو جو اس کا صحیح. پریشر ہے وہ برداشت نہیں کر سکیں گے. دیکھیں صحیح. یہ کہنا بہت آسان ہے کہ 2600 کلومیٹر آپ نے بند کر دیے، لیکن اس کا جو امپیکٹ ہے وہ اس لحاظ سے ہے کہ 75 بلین سالانہ افغانستان کو فائدہ ہے پاکستان افغانستان کی سرحد سے، اور پاکستان کو صرف 500 ملین کا. سو آپ ٹریڈ ڈیفیسٹ اور ٹریڈ مطلب بیلنس کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی حد تک انہوں نے پورے ریجن کو ایگزیکٹلی. روکا ہوا ہے. آپ سینٹرل ایشیا سے روس تک اپنے راستے کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، آپ گیس اسٹریم پروجیکٹ کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، آپ سی پیک کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، لیکن افغانستان کی وجہ سے آپ کچھ نہیں لے کے جا سکتے، صحیح. کیونکہ سارا وقت وہاں ایک کرمنل ایکٹیویٹی موجود ہے، اور وہ کرمنل ایکٹیویٹی کی ٹھیک. بیسس کے اوپر لوگ سمجھتے ہیں کہ جی آج آپ نے ایک مافیا کنگ کے ساتھ آپ نے باتیں کر لیں تو کل وہ مائنز آپ کی ہو گئی. دیکھیں جو لوگ کرمنالٹی کو، دہشت گردی کو، لا قانونیت کو اور اس کے بعد صحیح. خوف و ہراس کی بنیاد پر قائم ہیں، وہ کل کیسے ایک پرامن افغانستان کے ضامن ہو سکتے ہیں؟